अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान पे कुदरत मेहरबान है। एक बहुत बड़ी गवाही आई है इमरान खान के हक में, और इस माहौल में इमरान खान के हक में अगर इतनी बड़ी गवाही आती है तो इसको बाइस गनीमत समझना चाहिए। इसमें इमरान खान जो है वो, आपको पता है कि मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर उनका ट्रायल होने की पूरी तैयारी है, पूरा होमवर्क मुकम्मल है। लेकिन इस हवाले से 6-7 बड़े ही गैर मामूली किस्म के नुकात उठाए एतजाज़ अहसन साहब ने। उनकी तफसील भी आपको बताते हैं। और कुछ खबरें ये भी चल रही हैं कि एतजाज़ अहसन, लतीफ़ खोसा या शाहिद खकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल और चौधरी निसार, क्या ये लोग कोई ग्रुप बना रहे हैं या ये लोग तहरीक इंसाफ ज्वाइन करने जा रहे हैं? इसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन पहले जो फौजी अदालतों के ऊपर लतीफ़ खोसा साहब जो है जिस पिटीशन की वकालत करेंगे सुप्रीम कोर्ट के अंदर, वो पिटीशन दायर की है एतजाज़ अहसन साहब की जानिब से। और उसमें एतजाज़ अहसन साहब ने कुछ बहुत ही एक आप कह सकते हैं कि नाकाबिल यकीन किस्म के दलाइल उठाए, और वो इससे पहले रिपोर्ट नहीं हुए कहीं। जो उनका नुक्ता नज़र है वो मैं आपके सामने रख देता हूं कि फौजी अदालतों के ऊपर कानूनी नुक्ता नज़र क्या या कानूनी राय क्या है एतजाज़ अहसन साहब की, और किस बुनियाद के ऊपर उन्होंने ये पिटीशन दायर की है और आगे क्या हो सकता है। एक तो उन्होंने ये कहा कि ये जो फौजी अदालतें इस वक्त ऑपरेट कर रही हैं, ये एक ख़ास हालात के अंदर बनाई गई थी, और उस वक्त ये बनाई गई थी तो इसके लिए आइनी तरमीम हुई थी, और अब ये जो अदालतें हैं ये मावराए आइन है, ये आइन के तहत ऑपरेट नहीं करेंगी। फिर उन्होंने हकायक के साथ ये बात भी बताई कि सिविलियन जो लोग हैं उनका फौजी अदालतों के अंदर मुकदमा नहीं चल सकता। और उसका बैकग्राउंड ये है कि साने पेशावर के बाद 2 साल के लिए एक आइनी तरमीम हुई थी, फिर उसके बाद मजीद 2 साल के लिए आइनी तरमीम हुई, लेकिन उसके बाद 2019 के बाद ये फौजी अदालतें जो है इनका कोई काम नहीं है, इनको ब्रेक लग गई थी और उसके बाद इसकी कोई गुंजाइश नहीं थी। लिहाजा वो ये कहते हैं कि इनका कोई इनको अगर ऑपरेट करना है दोबारा, तो इनको अगर फंक्शनल बनाना है तो उसके लिए आपको आइनी तरमीम की ज़रूरत होगी, जो कि अभी ये असम्बली इस पोजीशन में नहीं है कि ये आइनी तरमीम कर सके। फिर वो ये कहते हैं कि 9 मई जो है वो वाकई एक बड़ा ही खौफनाक दिन है उसके लिए, उसकी एक बड़ी मजमूम हरकत है, उसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। लेकिन वो ये कहता है कि ये जो बलवाई है, जिन लोगों ने 9 मई को सरजद किया, या वो लोग जो पार्टिसिपेट कर रहे थे, जो जिना हाउस के अंदर गए या बाकी मिलिट्री तनसीबात के अंदर गए, वो ये कहते हैं कि इन बलवाइयों का भी मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता चूंकि ये सिविलियन है। और उसकी वो ये बताते हैं कि जो आम अदालतें होती हैं, आम अदालतों के अंदर अगर सजा दी जाती है तो उसमें दलाइल होते हैं और पूरी एक शीट तैयार की जाती है। उसके ऊपर जो जज होते हैं वो पूरा एक चार्ज फ्रेम करते हैं, एक फहरिस्त तैयार करते हैं कि ये शवाहिद है, इन शवाहिद की बुनियाद के ऊपर किसी बंदे को कन्विक्ट करार दिया जा रहा है। तो वो ये कहते हैं कि जो फौजी अदालत है इसमें सिर्फ ये चीज़ लिखी जाती है गिल्टी और नॉट, यानी कि कोई कसूरवार है या नहीं है। तो वो ये कहते हैं कि इन अदालतों में दलाइल नहीं होते, अपील का इसलिए यहाँ कोई फ़ायदा नहीं होता। ये बात की जाती है कि यहाँ अपील का हक मिलता है, लेकिन वो कहते हैं कि अपील का यहाँ कोई फ़ायदा नहीं होता। और फिर वो ये कहते हैं कि जो ट्रायल कोर्ट है, जो मिलिट्री कोर्ट है, इसमें जो बंदे का ट्रायल होता है उसकी जो सजा देने का जब वक्त आता है तो उसके लिए कोई दलील या वजह बयान नहीं की जाती। तो इसलिए जब आपके पास एक बंदे को आपने कन्विक्ट कर दिया, सजा दे दी, और आपके पास उसके लिए कोई दलील या कोई उसकी वजह ना हो, कोई उसका इस्तदलाल ना हो कि क्यों आपने इसको सजा दी है, तो लिहाजा उसके ऊपर जब आप अपील में भी जाते हैं तो भी आपको कोई फायदा नहीं होता। लेकिन जब मैंने कुछ जराए से मालूम करने की कोशिश की तो उन्होंने ये कहा जी कि ये अपील का हक दिया जाता है, और सिविल कोर्ट के अंदर भी उसकी जो अपील है वो कर सकता है। यानी कि अगर मिलिट्री कोर्ट में एक बंदे को सजा हो जाती है तो फिर वो हाई कोर्ट के अंदर उसके खिलाफ अपील कर सकता है। तो ये बताया जा रहा है कि ये जो इस वक्त जो प्रोसेस चल रहा है, प्रोसीजर चल रहा है, उसमें मिलिट्री कोर्ट के अंदर अगर किसी को सजा होती है तो वो अपनी सजा को हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज कर सकता है। तो एतजाज अहसन साहब का ये मौक़िफ़ है कि यहाँ कोई बहस नहीं होती, यहाँ सिर्फ ये लिख दिया जाता है कि ये गिल्टी और नॉट, या ये कसूरवार है या नहीं है, कोई इस्तिदलाल नहीं होता। फिर वो ये कहते हैं कि आप ठीक है, फार्मेशन चीफ की जो है वो मुलाकात, ये मेरे ख्याल में बहुत कन्विंसिंग नुक्ता है। जो कानूनी नुक्ता नज़र से अगर आप इसको देखें, जो मैं जजेस को समझता हूँ या कोर्ट रूम की डिस्कशन को कि किस तरह जजेस जो है वो कन्विंस होते हैं, तो अगर ये नुक्ता उठाया जाता है कि वो ये कहते हैं कि फॉर्मेशन कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस होती है और उसका एक मुत्तफ़िका एलामिया आता है, वो ये कहते हैं कि नाकाबिल तरदीद शवाहिद मौजूद हैं
جن کو جھٹلایا نہیں جا سکتا، اور یہ سب کچھ ایک منصوبے کے تحت ہوا۔ یہ تو بات ہے کہ ایک منصوبے کے تحت ہوا اور شواہد بھی ہوں گے۔ تو اعتزاز احسن صاحب کا یہ موقف ہے، جب تمام جو سینئر آفیسرز ہیں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ تمام ناقابل تردید شواہد موجود ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنی ایک اوپینین دے رہے ہیں۔ پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جو اگر فوجی عدالتوں کو یہاں کوئی اگر جج ہے یا جیک برانچ کا کوئی سینئر ہے یا جج ہے وہاں، تو وہ لوئر رینک کے آفیسر ہوں گے، وہ کرنل رینک کے آفیسر ہوں گے، تو ان کے لیے پھر بہت مشکل ہوگا اپنے ان باسز کی اس کمنٹ کے خلاف جانا کہ بھائی اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ ناقابل تردید شواہد موجود ہیں، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ پھر وہ یہ ان کو جھٹلا نہیں سکتے۔ تو پھر وہ جو کرنل ہوں گے، جو سزا دینے والے جج ہوں گے اس کورٹ کے اندر، تو ان کے لیے بڑی پریشانی ہوگی جب وہ اگر کسی کو سزا نہیں دیں گے یا وہ شواہد کا انکار کریں گے۔ پھر وہ جو میرے خیال میں بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھاتے ہیں، وہ اس میں وہ یہ بات کرتے ہیں کہ جو آئی جی پولیس ہے اس کو طلب کیا جانا چاہیے کہ وہ کہاں تھا، اس کا کیا کردار تھا جب یہ لوگ یہاں تک پہنچنے میں کامیاب ہوئے، تو آئی جی پولیس کہاں تھے۔ یہ بہت ریلیونٹ نکتہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اس کی طرف ابھی کسی کی نظر جا نہیں رہی ہے، اس کے اوپر کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے، اور میرے خیال میں کورٹ بھی یہ سوال پوچھے گی جب یہ معاملہ سپریم کورٹ کے سامنے آئے گا۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ پولیس سے ابھی تک کسی نے کیوں نہیں پوچھا کہ پولیس کیوں نہیں آئی اور کون آناگیر تھا۔ اور دیکھیں ایک چیز تو واضح ہے کہ حکومت میں نے شروع دن سے مجھے اپنا وہ ایگزیکٹ جملہ یاد ہے، جب یہ شروع ہوا تھا، جب پروٹیسٹ شروع ہوئے تھے، ہم بہت ساری جگہوں سے براہ راست کور کر رہے تھے، تو میں نے ایک چیز کہی تھی کہ حکومت اس کو ایک اپرچونٹی میں کنورٹ کرنے کی پوری کوشش کر رہی ہے، اور ایگزیکٹلی وہی ہوا، اور ہم نے یہ بات خان صاحب تک بھی پہنچائی تھی کورٹ روم کے اندر۔ بہرحال وہ اعتزاز احسن صاحب یہ کہتے ہیں کہ کوئی اناگیر تھا، کوئی رکاوٹ تھا جو پولیس کو وہاں نہیں پہنچنے دے رہا تھا۔ تو ظاہر ہے گورنمنٹ نگران حکومت کن کی ہے آپ کو پتہ ہے۔ اچھا پھر وہ کہتے ہیں جی کہ 9 مئی سے زیادہ خوفناک واقعات بھی ہوئے پاکستان کی ہسٹری میں، سقوط ڈھاکہ جو ہے وہ اس سے زیادہ خطرناک ہے، اس سے زیادہ افسوسناک ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ بھٹو شہید کی شہادت ہے، پھر بینظیر کی شہادت اس سے زیادہ خوفناک ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ 4 بار جو آئین ہے وہ منسوخ ہوا، 1958 کے اندر منسوخ ہوتا ہے آئین، پھر 69 کے اندر ہوتا ہے، پھر 77 کے اندر ہوتا ہے، پھر 1999 کے اندر ہوتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ بہت سارے ایسے دن ہیں جہاں جو بہت تکلیف دہ ہیں، جو بہت تاریخ دن ہیں پاکستان کی ہسٹری میں، اور ان کو بھی یاد رکھنا چاہیے۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جو استدعا ہماری وہ یہ کہ یہ جو ملٹری کورٹس ہیں ان میں سیولین کا جو ٹرائل ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اچھا ایک چیز تو یہاں سمجھ آتی ہے کہ یہ اگر آپ قانونی نقطہ نظر سے ان پوائنٹس کے اوپر بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے ان کا پھر ایک کاؤنٹر بھی ہوگا۔ جیسے کاؤنٹر ایک میں نے آپ کو بتایا کہ کاؤنٹر جو مجھے بتایا گیا کہ نہیں اس میں اپیل کا حق ہوتا ہے، اور پھر ابھی لاسٹ ٹائم جو وزیر قانون تھے انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ ہماری جو فوجی عدالتیں ان کے جو ایس او پیز ہیں، ان کے جو پروسیجرز ہیں وہ بالکل انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ کوئی قدغن لگے گی۔ لیکن لیٹس سی کیا ہوتا ہے، یہ چیزیں تو اب واضح ہونا شروع ہوں گی جب یہ معاملہ کورٹ آف لا کے اندر آئے گا، اور اس کے بعد ہی چیزیں ہوں گی۔ لیکن اس وقت میرے خیال میں یہ ایک بہت بڑا ریلیف ہے عمران خان کے لیے۔ جو نیکسٹ ٹاپک ہے کہ کیا یہ جو باتیں چل رہی ہیں کہ کچھ لوگ تحریک انصاف کو جوائن کر رہے ہیں، یہ باتیں بہت پرانی ہیں۔ لطیف کھوسہ صاحب کی اور اعتزاز احسن صاحب کے حوالے سے تو یہ بات بڑی واضح ہے، میں نے ان سے پوچھا تھا پرسنلی، ان کا تو کوئی ارادہ نہیں ہے تحریک انصاف جوائن کرنے کا۔ چودھری نثار علی خان کا کوئی پتہ نہیں ہوتا وہ کیا کرتے ہیں، اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایٹ دا 11th آور کچھ نہ کچھ کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ پورا سال قوم کو لگا کے رکھتے ہیں کہ نازک وقت ابھی نہیں بتا سکتا، لیکن وہ بتاتے بھی وہ کبھی نہیں کہ وہ کیا کریں گے۔ اور جہاں تک خاقان عباسی کی اور مفتاح اسماعیل صاحب کی پی ٹی آئی کے اندر شمولیت کا تعلق ہے، تو مجھے اس لیے یہ بات نہیں سمجھ آتی کہ چونکہ ان کا ایک سٹانس رہا ہے ہمیشہ انٹی پی ٹی آئی، تو نون لیگ کے اندر جو کسی حد تک جو جینون لوگ ہیں نا، وہ یہ دونوں لوگ ہیں جو آج بھی کھل کر بات کر رہے ہیں، اور انہوں نے اپنا ایک فورم بنایا ہوا ہے، وہاں جا کر یہ تقریریں کرتے ہیں، اور ان سے پارٹی ناراض ہے، اور ان کو پارٹی نے جو ہے یہ سمجھے ایک طرح کا کارنر کر دیا ہوا ہے۔ اب ان کے لیے بہتر ہے کہ یہ خود چھوڑ کے چلے جائیں، یہ شاید اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ پارٹی ان کو نکالے۔ تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ شاید کوئی الگ گروپ بنائیں یا سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر لیں، لیکن ان کا بھی کوئی، مجھے نہیں لگتا کہ کوئی تحریک انصاف جوائن کرنے کا موڈ ہوگا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔